औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ बै के मसाइल चल रहे हैं। ईजाब व क़बूल के ताल्लुक से बयान किया कि वइज़ा हसलल ईजाब वल क़बूल लज़िमल बैअ, कि जब ईजाब और कबूल दोनों हासिल हो जाते हैं तो बै लाजिम हो जाती है। बै लाजिम हो जाने का मतलब ये है कि अब यहाँ पर बाए उस चीज़ का यानी वो मबीए का मालिक ना रहा बल्कि कीमत का मालिक हो गया, और मुश्तरी अब वो कीमत का मालिक ना रहा बल्कि अब वो मबीए का मालिक हो गया, यानी कि ओनरशिप ट्रांसफर हो गई है। बाय जो है कीमत का मालिक बन गया और मुश्तरी जो है मबीए का मालिक बन गया। मिसाल के तौर पर मैंने कहा कि मैं घड़ी जो है ये 3,000 में आपको बेच दिया, तो अब ये घड़ी ये मबिया है। कीमत जो उसकी 3,000 मैंने कहा, ये क्या कहलाएगी, उसका उसका समन है। ठीक है, बेचने वाला मैं हूं, मैं बाय, खरीदने वाले आप हैं, आप मुश्तरी हैं। ठीक है, तो मैंने आपको कितने में बेचा, 3,000 में बेचा। तो पहले इस घड़ी का मालिक कौन था, मैं था, यानी बाय इस मबिया का मालिक था बेचने से पहले, ईजाब व कबूल से पहले। जैसे ही हमने ईजाब व कबूल किया तो अब इसका मालिक जो है कौन बन गया है, मुश्तरी बन गया, और मुश्तरी के पास जो कीमत है उसका मालिक जो है बाए बन गया। तो बै लाजिम होते ही क्या होता है, मिल्कियत बदल जाती है, ओनरशिप क्या हो जाती है, बदल जाती है। ठीक है, जब ओनरशिप बदल गई तो कायदा याद रखना। कायदा ये है कि मबीए में कब्जे से कब्ल तसर्रुफ जायज नहीं। मबीए में कब्जे से कब्ल तसर्रुफ जायज नहीं। हाँ, समन में कब्जे से कब्ल तसर्रुफ जायज है। ठीक है, अब क्या मतलब इसका, तसर्रुफ का मतलब होता है ऐसा इख्तियार के आदमी मालिक बन जाता है और जो चाहे उसके अंदर करे, चाहे खरीदे, बेचे, तोड़े या गिफ्ट कर दे, कुछ भी करे, तो ये इख्तियार तसर्रुफ कहलाता है। ठीक है, और ये सिर्फ मालिक कर सकता है। तो कब्जे से पहले मबीए के अंदर आप तसर्रुफ नहीं कर सकते, अगर चाहे आप उसके मालिक हो, लेकिन आप उसमें अभी तसर्रुफ नहीं कर सकते क्योंकि आपको उसका कब्जा नहीं मिला। मैंने आपको घड़ी बेची 3,000 में, ईजाब व कबूल हो गया, आप मालिक बन गए। अब मालिक बनते ही आप मालिक तो बन गए, लेकिन क्या आपको मैंने अभी घड़ी निकाल के दी है, नहीं दी। आप उसके मालिक तो हो लेकिन अभी कब्जा आपको मिला क्या, पोजीशन मिली है क्या उसकी, नहीं मिली। ठीक है, तो कब्जा यानी पोजीशन होता है और मिल्कियत जो है ओनरशिप होती है। तो कायदा ये है कि कब्जे से कबल आप उसके अंदर तसर्रुफ नहीं कर सकते। ठीक है, मिसाल के तौर पर जब हमने डील की, आपने मुझसे ये घड़ी खरीदी, अभी मैंने आपको कब्जा नहीं दिया, तो आप कहते हो भाई अच्छा एक काम करो, वो जो घड़ी मैंने आपसे खरीदी है आप उसको जो है फलां शख्स को गिफ्ट कर दो। तो क्या ऐसा करना जायज है, नहीं जायज है। क्यों नहीं जायज, क्योंकि अभी तक आपको उसका कब्जा हासिल नहीं हुआ, अभी अभी तक आपके पोजीशन में वो घड़ी आई क्या, नहीं आई, और मबीए के अंदर कब्जे से कबल तसर्रुफ जायज नहीं होता। समझ में आया मसला। लेकिन समन में आप ऐसे कर सकते हो, यानी कि आपने जो 3,000 कहे थे, पहले आपके जेब में था कैश। ठीक है, जेब में कैश थे, तो मैंने कहा कि मैं 3,000 कैश के बदले आपको क्या करता हूँ, ये आपसे घड़ी खरीदता हूँ। तो बात हमारी पहले हो गई, डील हो गई। अब उसके बाद क्या हुआ कि अभी मैं, मेरा कब्जा आया है क्या, यानी कि बाई जो है उस कीमत का मालिक हो गया, तो अभी तक मुझ तक वो पैसे पहुंचे नहीं है, तो आप मुझे देने वाले हो। ठीक है, तो मुश्तरी जो है फिर कहता है अच्छा मैं कैश नहीं देता, मैं ऑनलाइन पे करना चाह रहा हूँ। अब मुझे बतलाइए, क्या उसके लिए ऐसा करना जायज है, मुश्तरी के लिए ऐसा करना जायज है। हाँ, क्यों, क्योंकि मबीए के जो है समन के अंदर कब्जे से कबल जो है तसर्रुफ जायज है। तो वो जो 3,000 मेरे जेब में थे, मैं वो ना देते हुए ऑनलाइन पे करता हूं, मैंने दूसरे पैसे दे दिए। ठीक है, तो ये दुरुस्त है, याद रखना, ये दुरुस्त है। लेकिन कब्जे से कब्ल मबीए के अंदर आप तसर्रुफ नहीं कर सकते। समझ में आया मसला। ठीक है, वला खियार अली वाहिद मिनहुमा इल्ला मिन आइबिन औ अदमी रुयतिन, और ये बतलाया था कि उन दोनों में से किसी को भी इख्तियार हासिल नहीं होगा सिवाय
خیار عیب کے یا عدم رویت کی۔ یہاں تیسری ایک چیز ہے خیار شرط کی، جس کا انہوں نے ذکر نہیں کیا، وہ آگے باب آئے گا۔ وہ اس لیے کہ خیار عیب اور خیار رویت جو ہے یہ یہ دونوں آٹومیٹیکلی حاصل ہو جاتے ہیں، جبکہ خیار شرط آپ کو خود اپنی طرف سے لگانی پڑتی ہے کنڈیشن، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں نے بتلا دیا تھا خیار عیب اور خیار رویت کسے کہتے ہیں۔ اب یہاں سے نیا مسئلہ دیکھیے، یہاں سے ثمن اور مبیع کے احکام بیان کر، خصوصاً یہاں سے ثمن کے احکام بیان کر رہے ہیں۔ ثمن یعنی وہ جو قیمت ہے، ٹھیک ہے۔ والاعواض المشار الیہا لا يحتاج الى معرفت مقدارها فی جواز البیع، اور جو عوض ہیں وہ دونوں اعواض جو ہیں جن کی طرف اشارہ کیا جائے، عوض کسے کہتے ہیں؟ بدلے کو، ٹھیک ہے۔ گھڑی کے بدلے قیمت، تو گھڑی کے لیے قیمت جو ہے روپیے کیا ہو گئے؟ عوض ہو گئے، اور قیمت کے لیے یعنی کہ روپیوں کے لیے گھڑی کیا ہوئی؟ عوض ہو گئی، تو اسے عوض کہتے ہیں، بدلہ، بدلے میں دیے جانے والی چیز کو عوض کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب دیکھیں، والاعواز المشار الیہا، ایسی عوض جس کی طرف اشارہ کیا گیا ہو، تو لا يحتاج الى معرفت مقدارها، تو اس کی مقدار کا جاننا ضروری نہیں ہوتا بے کے جائز ہونے میں، ٹھیک ہے۔ میں نے اس کی مثال دی تھی کہ ایک نوٹوں کی گڈی ہے اور بازو میں ایک ٹو ویلر ہے، آپ کہتے ہو کہ میں اس ٹو ویلر کو ان نوٹوں کے بدلے بھیج دیا، تو اب وہ کتنے نوٹ ہیں آپ نے بتایا نہیں، بس اس کی طرف اشارہ کیا ہے، بعد میں اب آپ نے ایجاب کیا، اس نے قبول کیا، اب بے لازم ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اب وہ بعد میں نوٹوں کو گنتا ہے اور اس کے اندر کچھ نوٹ کم نکلتے ہیں، وہ کہتا ہے کہ نہیں یہ تو 25,000 ہے، میں 30,000 ایکسپیکٹ کر رہا تھا، تو اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا، بے ہو چکی ہے، جتنے ہیں اتنے، کیوں؟ کیونکہ مقدار جاننا ضروری نہیں، جب آپ نے اشارہ کیا، جب آپ نے اشارہ کیا اتنے پیسوں کے بدلے میں، تو بے ہو گئی، درست ہو گئی وہ بے، ٹھیک ہے۔ اور اگر اسے کوئی ڈاؤٹ تھا تو پہلے ہی گن لیتا، بے سے پہلے وہ کہتا کہ نہیں پہلے میں اتنی قیمت ہی پر دوں گا، تو قیمت طے نہیں کی، بس اشارہ کیا تھا، تو یہ جائز ہے، یاد رکھنا۔ اسی طرح مبیع کی مقدار نہیں بتلائی، ثمن طے ہے، میں کہتا ہوں کہ یہ جو گیہوں کا ڈھیر ہے، یہ اناج لگا ہوا ہے، یہ گیہوں کا جو ڈھیر ہے یہ میں آپ کو دیتا ہوں 1,000 روپیے میں۔ اب اس کو آپ نے بعد میں ناپا تو کچھ کلو کم نظر آئے، کیونکہ کلو کی تو بات ہی نہیں ہوئی تھی، آپ نے اشارہ کس کی طرف کیا تھا؟ یہ گندم کے ڈھیر کی طرف، یعنی گیہوں کے ڈھیر کی طرف، تو جو بھی گیہوں جتنی بھی نکلے بس وہ بے درست ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اشارہ کر دینے سے وہ چیز متعین ہو جاتی ہے، اور متعین چیز کی بے ہو جاتی ہے۔ والاثمان المطلقة لا يصح الا ان تكون معرفة القدر والصفة، اب یہاں سے اہم قاعدہ بتلانے جا رہے ہیں، کہتے ہیں ثمن کا مسئلہ، پہلے دونوں کا ایک مشترکہ قاعدہ بیان کیا انہوں نے، چاہے مبیع ہو چاہے ثمن ہو، دونوں کی میں سے کسی ایک کی طرف بھی آپ نے اشارہ کر کے بے کر دی، اگرچہ کہ آپ کو اس کی مقدار پتہ نہیں ہے تو بھی بے ہو جائے گی، یہ قاعدہ بیان کیا۔ اب یہاں کیا کریں؟ والاثمان، اور جو قیمتیں ہیں، المطلقۃ، مطلق قیمت، یعنی کہ یہ نہیں بتلایا کہ یہ کرنسی کون سی ہے، یا اس کی صفت نہیں بتلائی، ڈائریکٹلی کہتے ہو کہ میں نے اتنے میں خریدا یا بیچا، تو کہتے ہیں کہ ایسا درست نہیں ہے۔ لا یصح الا ان تکون معرفت القدری، جب تک کہ اس کی مقدار کا پتہ نہ چلے تب تک یہ بے درست نہیں ہوگی، اس کی مقدار بھی پتہ ہو، اس کی صفت بھی پتہ ہو، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے سیناریو سمجھ لیجیے، ایک آپ بے کرنا چاہ رہے ہیں، مثال کے طور پر اس گھڑی کی آپ آن لائن پرچیز کرنا چاہ رہے ہیں، اب وہ ویب سائٹ ہے اور ورلڈ میں کوئی بھی کہیں سے بھی کوئی چیز بیچ سکتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہاں لکھا ہوا ہے کہ 3,000 میں یہ جو ہے گھڑی آپ خرید سکتے ہو، ٹھیک ہے، لیکن یہ نہیں بتایا یہ جو 3,000 ہیں یہ کون سی کرنسی کے ہیں، روپیے ہیں، ڈالر ہیں، یا پھر دینار ہیں، کیا ہے، کچھ بھی نہیں پتا، آپ کو کرنسی نہیں بتلائی گئی، ٹھیک ہے، بس مطلق عدد بتلا دیا گیا کہ بھئی یہ 3,000 میں بک رہی ہے گھڑی۔ اب مجھے بتلائیں کیا یہ بے درست ہوگی اس طرح خریدنا کہ جس کے اندر جو ہے اس کی قدر معلوم نہ ہو یا پھر اس کی صفت معلوم نہ ہو؟
ठीक है। قدر سے مطلب مقدار ہے، صفت سے مراد اس کی کرنسی معلوم ہونا چاہیے۔ تو جب تک یہ پتہ نہیں ہوگی، یہ جو ہے بیع درست نہیں ہوگی۔ مثال کے طور پر میں کہتا ہوں آپ سے کہ میں یہ گھڑی جو ہے، یہی مثال بنا لیں کہ میں آپ سے 3,000 میں خریدتا ہوں، 3,000 میں آپ کو بیچتا ہوں، لیکن میں نے یہ نہیں بتایا کہ یہ ڈالر ہے یا پھر جو رنگٹ ہے یا روپیے ہیں، کیا ہے یہ میں نے نہیں بتلایا، تو اس کی صفت نہیں بتلائی تو بے جائز نہیں، کیونکہ آپ کو قاعدہ میں نے بتلایا تھا کہ ہر وہ بے جو جھگڑے کی طرف لے جائے، یہ بے فاسد ہو جاتی ہے۔ ہر وہ سیناریو جس کے اندر جھگڑا پیدا ہو سکے، بے کا ہر وہ معاملہ جس کے اندر جھگڑا پیدا ہو، تو جھگڑا پیدا ہونے کی صورت میں یہ کیا ہو جائے گی؟ بے فاسد ہو جائے گی۔ کیونکہ ایسا ہو سکتا ہے کہ میں نے 3,000 روپیے سمجھے ہوں اور آپ اس کو 3,000 ڈالر سمجھ بیچنا چاہ رہے ہو ڈالر میں۔ تو جب میں نے وہ خرید لیے، میں نے جو ہے آپ کو آرڈر دے دیا، تو میں نے وہ 3,000 سمجھ کے دے دیا، 3,000 روپیے، اور دیکھا تو آپ مجھ سے ڈالر مانگ رہے ہو۔ آپ کہتے ہو کہ نہیں، آپ نے ڈالر دینا ہے، میں نے 3,000 ڈالر کہا تھا، لیکن یہ ڈالر کی پہلے بات نہیں ہوئی تھی، صرف 3,000 مطلق کہا تھا۔ تو مطلق سمن ذکر کرنے سے بے جائز نہیں، کیونکہ اب جھگڑا آ گیا، یہاں پر کیا آ گیا؟ جھگڑا آ گیا نا، کیونکہ آپ روپیے دینا چاہ رہے ہیں اور سامنے بائے جو ہے آپ سے ڈالر مانگ رہا ہے، تو یہ درست نہیں، کیونکہ یہاں جھگڑا پیدا ہو گیا، یہ بے فاسد کہلائے گی۔ ٹھیک ہے۔ اسی طرح اس کی مقدار آپ کو پتہ نہیں اور اس کی طرف اشارہ بھی نہیں کیا گیا، یعنی کہ میں کہتا ہوں کہ میں نے ڈالرز کے بدلے میں آپ کو یہ گھڑی بیچ دی، آپ نے کہا ٹھیک ہے، میں ڈالر کے بدلے میں نے گھڑی خرید لی۔ اب دیکھیں، کیا اس کی مقدار ذکر کی؟ میں نے کرنسی، اس کی صفت تو ذکر کر دی، لیکن میں نے یہ نہیں بتلایا کہ کتنے ڈالر، تو اس کی وجہ سے اچھا میں نے اشارہ بھی نہیں کیا نا، میں نے صرف کہا کہ میں ڈالر کے بدلے میں آپ سے خرید رہا ہوں، لیکن یہ نہیں بتلایا کہ کتنے ڈالر۔ ہاں، اگر یہاں ڈالر پڑے ہوئے ہوتے اور نوٹوں کی شکل میں ہوتے، میں کہتا ہوں کہ دیکھو اتنے ڈالر کے بدلے میں آپ سے خرید رہا ہوں، تو پھر بے جائز ہو جاتی، جیسا کہ قاعدہ پہلے گزرا کہ اگر اشارہ کر دیا تھا تو وہ متعین ہو جاتی ہے، لیکن اشارہ نہیں کیا تھا تو اب وہ بے جائز نہیں ہے۔ وَيَجُوزُ الْبَيْعُ بِثَمَنِ حَالٍ وَمُؤَجَّلٍ إِذَا كَانَ الْأَجَلُ مَعْلُومًا۔ اب یہاں سے ادھار اور نقد بیع کرنے کا مسئلہ ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں کہ بیع جائز ہے کہ جس کے اندر ثمن جو ہے امیڈیٹلی آپ دے دیں اسی وقت میں، یا پھر مؤجل، یعنی جس کے اندر کوئی اجل ہو، کوئی مدت ہو، یعنی ادھار بیع، یا آپ نقد بیچیں یا ادھار بیچیں، دونوں جائز ہیں، لیکن ادھار بیچنے میں ایک شرط ہے، اذا کان الاجل معلوما، جو وہ اس کی مدت ہے وہ معلوم ہونا چاہیے، اگر مدت معلوم نہیں تو بے فاسد ہو جائے گی۔ کیسے؟ دیکھیے، بے حال تو آپ کو سمجھ میں آ گئی کہ اس ہاتھ میں آپ کو گھڑی دے رہا ہوں اور اس ہاتھ آپ مجھے قیمت دے رہے ہو، یہ تو بے حال ہو گئی، تو ٹھیک ہے، حالن آپ نے مجھے وہ ثمن تھما دیے، تو یہ بے تو جائز ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے۔ اچھا، دوسری بے کہ میں نے کہا 3,000 روپیے میں نے آپ کو یہ گھڑی بھیجا، ٹھیک ہے، آپ نے کہا میں نے خرید لیا، تو پھر میں کہتا ہوں لاؤ بھائی میرے 3,000 روپیے، تو آپ کہتے ہو نہیں ابھی نہیں، میں تو جو ہے 1 مہینے بعد دوں گا، یا پھر خریدنے سے پہلے ایسا ہوتا ہے کہ میں آپ کو گھڑی اب دے رہا ہوں اور 3 مہینے بعد میں آپ کو اس کی قیمت ادا کروں گا، تو کیا یہ بے جائز ہے؟ ہاں، ایسی بے جائز ہے کہ سمن آپ بعد میں دے، مبی آپ پہلے لے لیں، یہ جائز ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن شرط کیا ہے کہ آپ کو مدت معلوم ہونی چاہیے، 1 دن، 2 دن، 1 مہینہ، 2 مہینے، جو بھی ہے آپ کو مدت معلوم ہونا چاہیے۔ اگر مدت معلوم نہیں ہے تو پھر آپ کی یہ بے فاسد ہو جائے گی، ٹھیک ہے، یعنی قیمت آپ اس کو کب ادا کرنے والے، کیونکہ ہوگا یہ کہ فاسد کیوں ہوگی؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ اس میں جھگڑا پیدا ہوگا۔ کیسے جھگڑا پیدا ہوگا؟ کہ جیسی میں نے آپ کو گھڑی بیچی، ٹھیک ہے، میں آپ سے کہتا ہوں بھائی مجھے پیسے جو ہے امیڈیٹلی 1 مہینے میں دے دو، آپ کہو گے میں 1 مہینہ نہیں 3 مہینے بعد دوں گا، تو بائے جو ہے اس سمن کو جلدی طلب کرے گا اور مشتری جو ہے اس کو بعد میں تاخیر سے دینے کا خواہش کرے گا، تو اس طرح سے اب یہاں اختلاف پیدا ہوگا، جھگڑا پیدا ہو گیا، اور ہر وہ بے جو جھگڑے کی طرف لے جائے تو وہ فاسد ہو جاتی ہے۔
इसीलिए जब भी उधार आप कोई चीज बेच रहे हैं तो उसकी मुद्दत मालूम होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? मुद्दत मालूम होनी चाहिए। अब मैं दूसरा मसला बयान करता हूँ। मिसाल के तौर पर मैं फोन बेचता हूँ, मैं आपसे कहता हूँ कि भाई ये फोन मैंने आपको 10,000 रुपये में बेचा। आपने कहा ठीक है, मैंने खरीद लिया और इसकी कीमत मैं आपको बाद में दूंगा। तो मुझे बताइए ये बै जायज है? हम्म, जायज होगी या नहीं होगी? मैंने कहा इसकी कीमत मैं बाद में दूंगा, क्या ये बै जायज है? नहीं, जायज नहीं है। क्यों जायज नहीं है? क्योंकि यहाँ उधार बै का मामला हो रहा है, यानी समन जो है आप उधार बाद में देने वाले हो, लेकिन यहाँ पर मुद्दत तय नहीं है। ये नहीं कहा उसने कि कब, एक दिन में, एक महीने में, एक साल में, कब दूंगा, ये नहीं बतलाया। तो जब नहीं बतलाया तो झगड़ा पैदा होगा, और झगड़ा पैदा होगा तो फिर ये बै फासिद कहलाएगी। इसीलिए उन्होंने कहा हुआ मुअज्जलिन, और उधार बै इज़ा कानल अजलु मालूमन, कि जबकि उसकी अजल, उसकी मुद्दत मालूम हो तो ही वो जायज होगी, वरना जायज नहीं होगी। अच्छा, बै होने के बाद आप जो है कीमत का बाद में जो है एहसानन आप कहते हैं कि बाद में दे दो, तो फिर चलता है। यानी कि मैंने आपको घड़ी बेच दी, ईजाब व कबूल हो गया, तो फिर ईजाब व कबूल होने के बाद मैं कहता हूँ भाई ऐसा करो कि वो जिसकी कीमत है, जब भी आपके पास पैसे हो तो दे देना। तो अब फिर ये बै जायज है, क्योंकि ईजाब व कबूल हो गया पहले। क्योंकि ईजाब व कबूल से पहले ये जो है उधार है या नगद है, इसकी बात नहीं हुई थी। तो जब ईजाब व कबूल हो गया तो उसे नगद व्यय ही समझा जाएगा, उधार नहीं समझा जाएगा। हाँ, ये जो बाय है ये एहसानन कह रहा है कि भाई ठीक है, आप जो है आपकी मर्जी से बाद में दे दो। अब ये उसकी तरफ से अपनी रुख्सत है, वरना शरीयत चाहती थी कि चाहे वो तकाजा करना चाहता था तो इमीडिएटली उससे पैसे मांग सकता था। ठीक है ना? तो यहाँ कौन सी बै की बात हो रही है कि भाई बेचने और खरीदने से पहले, यानी कि ईजाब और कबूल से पहले जो है आपने पहले ही कह दिया कि भाई आपसे मैं चीज खरीदूंगा, लेकिन जो है मैं उधार खरीदूंगा और इसके पैसे मैं बाद में दूंगा। तो इससे जो है ऑनलाइन परचेसिंग में ईएमआई पे खरीदने का मसला समझ में आता है। यानी कि ईएमआई में क्या होता है कि आप जो है चीज नगद लेते हो और कीमत जो है ईएमआई पे 6 महीने तक लौटाने की बात करते हो। ठीक है, 6 महीने तक। यानी कि मैं आपसे कहता हूं कि मैं ऑनलाइन अमेजोन पे गया और मैंने एक फोन ऑर्डर दिया, और उसकी कीमत जो है मैं 6 महीने तक चुकाऊंगा, यानी थोड़ा थोड़ा करके किश्तों में चुकाऊंगा। तो ये जायज है, याद रखें। क्यों? क्योंकि आपको अजल मालूम है उसकी, 6 महीने मुद्दत तय है ना, मियाद मालूम है उसकी, अजल मालूम है, इस वजह से ये जायज हो जाएगी। ठीक है। अच्छा, ये जो आप ऑनलाइन परचेसिंग करते हैं, इसके अंदर कभी कभी डिस्काउंट दिया जाता है। डिस्काउंट का मतलब आप कैसे कहते हो कि अगर आपने इमीडिएटली खरीदा, आज ही का आज ही, 6 घंटे में अगर आपने ऑर्डर दे दिया तो, और नकद दे दिया, तो आपको जो है ये 10,000 का फोन 9,000 में मिलेगा। लेकिन आप अगर ईएमआई पे खरीदते हो तो ये जो फोन जो है हम आपको 11,000 में देंगे। तो क्या ये जायज है या नाजायज है? याद रखना ये भी बेजायज है। ठीक है, कि आप जो है नगद देते हो तो उसमें उसका फायदा होता है, तो इमीडिएटली उसको कैश मिल जाता है। ठीक है। और आप क्या कह रहे हो, एक तवील मुद्दत के बाद या फिर 6 महीने के बाद अगर आप मुझे देते हो ईएमआई पर, थोड़ा थोड़ा करके चुकाते हो, तो आपको 11,000 पड़ेंगे। तो ये जायज है। क्यों जायज है? आप तो समझेंगे कि भाई उसकी असल कीमत जो 10,000 है, ठीक है, होना तो ये चाहिए कि जितनी कीमत है उतनी में मुझे मिले, चाहे मैं अभी खरीदूं या 6 महीने के बाद खरीदूं। नहीं नहीं, हो सकता है उसकी कीमत बदल जाए 6 महीने के बाद, और वो बाय का इख्तियार है, वो जितने में चाहे वो बेच सकता है। ठीक है, तो इसमें कोई सूद की सूरत नहीं है। यानी ऐसा नहीं होगा कि आप ईएमआई पे ले रहे हैं और फिर जो है उसने क्या कहा कि अगर आप अ, जो है 6 महीने में कीमत चुकाएंगे तो ये 11,000 रुपये हो जाएंगे, तो जो एक्स्ट्रा 1,000 है वो सूद है। इस तरह नहीं होता। ठीक है ना? तो यहाँ वो सूरत नहीं बनेगी। फिर आगे एक मसला बयान कर रहे हैं करेंसी का। वमन अतलक़त समना फिल बै'i कान अला गालिब नक़दिल बलदी। कहते हैं कि अगर आपने मुतलक समन जिक्र की बै के अंदर, मुतलक समन, तो कहते हैं कि उस शहर में, उस मुल्क में जो
सिक्का राइज होगा, यानी जो जारी करेंसी होगी और गालिब होगी, उसी का एतबार किया जाएगा। ठीक है, उसी का एतबार किया जाएगा। मिसाल के तौर पर हम हिंदुस्तान में हैं, हिंदुस्तान में खरीदने बेचने के लिए कौन सी करेंसी चलती है? रुपया चलता है। ठीक है, मैं कहता हूं कि मैं आपसे जो है, अ, आप दुकानदार के पास जाते हो और वहां पर जो है आम रखे हुए हैं, आप खरीदना चाहते हो, भाई कितने में? उसने कहा कि 100। क्या कहा उसने? सिर्फ 100 अदद जिक्र किया, उसने करेंसी का जिक्र नहीं किया। 100 में, कितने में भाई? 100 में है। ठीक है, तो आपने जो है उससे वो पैक करके ले लिए। अब मुझे बतलाएं, 100 क्या देने पड़ेंगे? 100 रुपये देने पड़ेंगे या कोई और करेंसी देनी पड़ेगी? तो कहते हैं कि जिस मुल्क में जो करेंसी जारी है, आप उसी में क्या करेंगे? कीमत अदा करेंगे। तो आप पर सिर्फ रुपये देना लाजिम है। ठीक है ना, तो जो करेंसी उस कंट्री में चल रही है, तो चूंकि 100 कहा तो 100 रुपये देना लाजिम आ जाएगा। अब वो बाय बेचने वाला ये नहीं कह सकता कि मुझे $100 देने होंगे, नहीं। ठीक है, जो राय सिक्का राइजुल वक्त होता है, यानी उस इलाके में जो करेंसी चलती है वही करेंसी में डील मानी जाएगी। अच्छा, दूसरा मसला कि अगर एक मुल्क में एक से ज्यादा करेंसी चलती हैं, तो ऐसी सूरत में किस कौन सी जब आप मुतलक समन जिक्र करेंगे तो कौन सी करेंसी मानी जाएगी? तो देखिए, मिसाल के तौर पर सिंगापुर है। सिंगापुर के अंदर SGD यानी सिंगापुर डॉलर चलता है, और साथ में ये सिंगापुर की बॉर्डर जुड़ी हुई है बुरनाई कंट्री से, और बुरनाई डॉलर भी एक है। तो अब बुरनाई डॉलर और सिंगापुर डॉलर की कीमत आसपास एक ही है। इसकी वजह से सिंगापुर में जो है दोनों करेंसियां चलती हैं, यानी कि आप जाएंगे मार्केट से, चाहे सिंगापुर डॉलर उसमें खरीदें या फिर बुरनाई डॉलर में खरीदें, दुकानदार आपसे दोनों किस्म की करेंसी लेता है। ठीक है, तो जब आप इस तरह एक कंट्री में एक से ज्यादा अगर करेंसी चलती हैं और आपने मुतलक कहा कोई कीमत के बारे में, ये कहा कि मैंने आपसे 100 में खरीदा, और दुकानदार ने ठीक है 100 में बेच दिया, अब यहाँ कौन सी देनी पड़ेगी? बुरनाई डॉलर देंगे या सिंगापुर डॉलर देंगे? तो फिर उन्होंने कायदा ये कहा कि काना अला गालिबी नकदिल बलदी, उस कंट्री में ज्यादा कौन सी करेंसी चलती है उसके अंदर ये मानी जाएगी, ताकि झगड़ा खत्म हो जाए। तो चूंकि सिंगापुर के अंदर ज्यादा सिंगापुर डॉलर चलता है और जो है ब्रुनेई डॉलर कम चलता है, तो इसीलिए जो है सिंगापुर डॉलर ही माना जाएगा। यानी कि कहीं लिखा हुआ था कि $100 में जो है आपको ये सूट दिया जाएगा, $100 में, लेकिन यहाँ ये नहीं लिखा हुआ है सिंगापुर डॉलर या ब्रुनेई डॉलर। ठीक है, तो ऐसी सूरत में जो है वो सिंगापुर डॉलर ही माना जाएगा, क्योंकि ये गालिब करेंसी है, मेजॉरिटी करेंसी जो चलती है वहां पर, वो उसका एतबार किया जाएगा। और अगर जो है किसी कंट्री में दोनों करेंसीज बराबर बराबर चलती हो, ठीक है, तो यहाँ फिर ये दुरुस्त नहीं होगा, क्योंकि इसकी करेंसी की वैल्यू डिफरेंट होती है। हाँ, अगर दोनों की वैल्यू सेम है तो कोई मसला नहीं। ठीक है, करेंसी की जो कीमत है, जैसे कि ब्रुनेई डॉलर और सिंगापुर डॉलर, अगर दोनों की एक ही वैल्यू है तो कोई मसला नहीं। लेकिन एक कंट्री है, मिसाल के तौर पर वहां पर US डॉलर भी चलता है और सिंगापुर डॉलर भी है और ब्रुनेई डॉलर भी है, मिसाल के तौर पर। तो आप मुझे बताएं, तो US डॉलर की कीमत सिंगापुर डॉलर के मुकाबले में डिफरेंट है। तो जब मालियत डिफरेंट है, यानी कि उसकी वैल्यू डिफरेंट है, तो ऐसी सूरत में जो है अगर 50-50 उस कंट्री में चलती है, यानी कि ब्रुनेई सॉरी US डॉलर भी चलता है और सिंगापुर डॉलर भी चलता है, लेकिन दोनों की वैल्यू अलग अलग है और दोनों 50-50% चलती हैं, कोई ज्यादा कोई कम ऐसा नहीं है, तो फिर याद रखना ऐसी सूरत में मुतलक अगर आपने समन में जिक्र किया तो ये जायज नहीं है, बल्कि बतलाना पड़ेगा कि कौन से डॉलर में आप खरीद रहे हो। सिर्फ 100 कहने से काम नहीं चलेगा, बल्कि 100 सिंगापुर डॉलर है या 100 इसके डॉलर है, क्या कहते हैं, US डॉलर है, ये बतलाना पड़ेगा। ठीक है, तो उसका कायदा आगे आ रहा है, फ़इन कानतिन नुकूदु मुख्तलिफतन, अगर उस
کنٹری میں، اس شہر میں نقود جو ہے مختلف ہیں، ان کے کرنسیز ڈیفرنٹ ہیں، فالبیع فاسد الا ان یبین احدها، کہ وہ بے فاسد ہو جائے گی جب تک کہ واضح نہ کر دے ان دونوں میں سے کہ کون سی کرنسی ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی سنگاپور ڈالر ہے یا یو ایس ڈالر ہے، جب تک آپ بتائیں گے نہیں خریدنے سے پہلے تو آپ کی بے جائز نہیں ہوگی، بلکہ وہ بے فاسد ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ تو ہر بے جو فاسد ہو اس کو توڑنا لازم ہوتا ہے، یعنی وہ ڈیل کینسل ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ سمجھ میں آ گیا مسئلہ یہاں تک؟ ڈفرنٹ کرنسیز ہو یوزلی یہ کہاں ہوتا ہے؟ جہاں بارڈر ایریاز ہوتے ہیں، دو ملکوں کی سرحدیں آپس میں قریب قریب ہوتی ہیں، تو جو بارڈر ایریاز کے ولیجز ہوتے ہیں یا شہر ہوتے ہیں، وہاں دونوں طرح کی کرنسیز چلتی ہیں، تو وہاں یہ مسئلہ ہوتا ہے۔ تو دیکھیں کتنے زبردست ہمارے فقہا کی نظر تھی اور فہم تھا کہ انہوں نے جو ہے 1100 1200 سال پہلے وہ آج کے زمانے کے مسائل کتابوں میں لکھ دیے، اور یہ ہوتا نہیں ہوتا، بالکل مختلف کنٹریز کی بارڈرز ملی ہوئی ہوتی ہیں تو ڈفرنٹ کرنسیز وہاں پہ چلتی ہیں، تو اس طرح کے مسائل پیش ہوتے ہیں، تو جو لوگ تجارت کے مسائل اس طرح پڑھتے ہیں بعض ہفتہ ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہوتا اور وہ جھگڑے سے بچ جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ چلیے یہاں تک کافی ہے، یہاں بے اور یہاں سمن کے مسائل ختم ہو جاتے ہیں، پھر آگے سے جو ہے یہ مبیع کے احکام شروع ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ چلیے اتنا کافی ہو، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔